बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, ये हमारा TGSG यानी द ग्रैंड स्कीम ऑफ गॉड के प्लेटफॉर्म से एपिसोड नंबर 25 है। हमारा ये प्रोग्राम पिछले प्रोग्राम ही का तसलसल है। मैं मोहम्मद इसहाक हूँ और इस प्रोग्राम में मेरे साथ शरीक गुफ्तगू रहेंगे परवेज़ हाशमी साहब, डॉक्टर असद इम्तियाज साहब और खुरम खान साहब। नाज़रीन, मौत के हवाले से तो तमाम इंसान मुत्तफिक हैं, क्योंकि ये हर इंसान को आती है, चाहे वो दुनिया के किसी हिस्से में भी रहे। लेकिन मौत के फौरन बाद क्या होता है, इसके हवाले से आरा मुख्तलिफ है। क्लोजर ट्रुथ के होस्ट रॉबर्ट लॉरेंस क्यून के सामने भी इस हवाले से मुख्तलिफ व्यूज आए थे जब वो मुख्तलिफ स्कॉलर्स के पास इस हवाले से गए। नाजरीन, जो इंसान सिर्फ इस दुनिया ही की जिंदगी को जिंदगी समझते हैं, खुदा और मजहब को मैन मेड। एक मिनट अपना इसहाक साहब, आप देखें। अब ये जो हमने पहले वाला जो आपने लाइन पढ़ी ना, तो मौत के हवाले से क्यों अपना डॉक्टर साहब, ये मौत के जी सर। हवाले से तो किसी को कोई डाउट नहीं है ना। नो। यानी चाहे वो मगरिब में है, चाहे वो मशरिक में है, चाहे वो जुनूब में है, चाहे वो शुमाल में है, कि ये हर एक को आती हम्म, है। इसमें कोई दूसरी राय नहीं है, क्योंकि ये बिल्कुल। हकीकत, ये सबको आती है। मगर मौत के इमीडिएटली बाद क्या होता है, हम्म, यानी मौत के वक्त, वो हमने पिछले प्रोग्राम में बयान कर दिया कि फरिश्ते कैसे आगे रिसीव करते हैं, अच्छे लोगों को कैसे रिसीव करते हैं, बुरे लोगों को कैसे रिसीव करते हैं, जो बैन बैन है उनका मामला क्या होता है, वो बयान कर दिया। मगर अब इमीडिएटली बाद जो बरज़खी जिंदगी है उसके हवाले से गुफ्तगू हम कर रहे हैं। कि पहली लाइन में तो सारे मुत्तफिक हैं कि भी मौत आती है। अब अपना हमने बयान किया, बल्कि इसहाक साहब ने ये फरमाया कि जो लोग इस दुनिया की जिंदगी को ही जिंदगी समझते हैं, उनके लिए तो मामला बड़ा सादा है। फॉर देम दिस इज अल्टीमेट, खत्म हो गए, बस कुछ नहीं। आए, खाया पिया, बच्चे पैदा किए, एंड दैट्स अबाउट ऑल, खत्म हो गए। मगर जो समझते हैं कि आगे कुछ है, उनके हवाले से आप इसहाक साहब बयान करें। जी, जी। लेकिन जो खुदा को मानने वाले हैं, उनकी आरा भी इस मरहले के हवाले से मुख्तलिफ है। कुछ का ख्याल है कि बायोलॉजिकल डेथ के साथ ही रूह आज़ाद होकर परवास कर जाती है और किसी ऐसी दुनिया में चली जाती है जहां उसके अजीज व अकारिब की अरवाह पहले से मौजूद होती हैं, उनके साथ वो रहती बसती है। बास का ख्याल है कि वो वहां से अहम मौके पर इस दुनिया में भी अपने प्यारों के पास आती जाती रहती है। मजीद ख्वाबों में तो खास उनकी। नहीं इस पे जरा बात कर लें। क्यों जी डॉक्टर साहब, ये ऐसे ही है ना कुछ का ख्याल, कि बल्कि हमारे यहाँ, इवन हमारे माशरे में भी ज्यादातर लोगों का ख्याल यही, नहीं, अभी। मौत के साथ ही रूह जी जी। आजाद हो, हम्म। और आजाद हो के वो किसी, क्यों ऐसे ही है? आप डॉक्टर साहब, आपका क्या ख्याल है? मैं आपको बता रहा हूँ कि मेरी ये पिछले दिनों बात हो रही थी एक गुजरांवाला से ही है। एक खास मकतबा फिक्र से आलिम है वो, तो उन्होंने मुझे कहा कि डॉक्टर साहब, आप देखें ना कि ख्वाब हम देखते हैं तो ख्वाब में हमारी जो रूह है वो कितनी जगहों से होके आ जाती है, इतना रियल होता है। तो बंदा उधर ही पड़ा होता है। तो जब देखें कि जब ये हम रूह जो है अभी मुकैयद है जिस्म में, तो कितनी जगहों पे होकर आ जाती है। तो जब ये आज़ाद हो जाएगी आपके कालिब से, तो फिर इसकी परवाज का अंदाजा लगाएं आप कहाँ कहाँ ये यही तस्वर जाएगी। है ना, आजाद हो जाएगी कालिब से, आजाद हो हम्म। जाएगी गालिब हम्म। से, और फिर ये जी सारे तस्वुरात हैं। और ये आम जी। तौर के ऊपर ये तो समझते ही हैं कि वो किसी हम्म। ऐसी जगह के ऊपर चले जाती है जहां हम्म। उनके सारे पहले मरुओं की, मरे हुओं की अजीजों कारब, वो सब की रूहें मौजूद हैं, उनके साथ गपशप करते हैं, रहते बसते हैं, और इम्पोर्टेंट जो ओकेजन्स होती हैं उसमें अपने प्यारों के पास आते जाते भी रहते हैं। बल्कि ख्वाब की हालत में तो आम तौर पे आते रहते हैं। अच्छा, क्यों यहाँ जी? पे मैं थोड़ा सा तस्हीह करना चाहूंगा। एक और जो उन्होंने लेटरल एस्पेक्ट बयान किया, उनका ये कहना था कि ये चीज़ हर एक का इस्तेहकाक नहीं होता। ये जो अल्लाह के वली होते हैं ना, वो मरने के बाद भी उनकी जो है ना जो ड्यूटियां लग जाती हैं उनकी आलम अरवाह से। ठीक है, तो वो फिर जो है ना वो ड्यूटियां सर अंजाम देते हैं। ये एक एक नई चीज़ थी मेरे लिए ये चीज़ कि नहीं, ये ये कह रहे भी थे, वो ये तस्वर कहते है, थे। ये भी जी तस्वर है। देखें, सब में एक बात आप देखेंगे कॉमन है, वो ये है जी कि भाई देयर इज समथिंग बियॉन्ड फिजिकल, जी। यस। जिसको वो रूह कह लें, सोल कह लें, हम्म। वॉट एवर, ये सब हम्म। में कॉमन है।
اب ہم بیان جی کر رہے ہیں کہ امیڈیٹلی ہوتا کیا ہے قرآن بالکل مجید کے ٹھیک حوالے سے. ٹھیک. جی ٹھیک. اور کیا ہے جی تصورات؟ جی کچھ کا خیال ہے کہ جسم کے ساتھ روح یعنی پوری شخصیت ہی کی موت واقع ہو جاتی ہے اور پھر وہ سب کے سب ایک خاص وقت ہی دوبارہ اٹھیں گے. جی یہ بھی تصور ہے. وہ یعنی یہ نہیں کہ روح کا انکار کرتے ہیں، وہ کہتے ہیں روح بھی ہے جسم بھی ہے، مگر جب جسم مر گیا تو ساتھ میں روح بھی ڈورمنٹ ہو گئی، اور دوبارہ جب بالکل ٹھیک. ریزریکشن ہوگی تو دوبارہ وہ ریوائیو کر لیں. کچھ کا تصور اینڈ آف ٹائم میں خدا کی بادشاہی کا ہے. اس بادشاہی سے پہلے خیر و شر، گڈ اینڈ ایول کی فورسز کے درمیان ایک آخری جنگ ہوگی. نیکی کی قوتیں غالب آئیں گی، سب شریر ہلاک کر دیے جائیں گے اور پہلے وفات پانے والوں میں سے اچھے لوگوں کو دوبارہ زندہ کر دیا جائے گا. یہ کرسچن کانسیپٹ ہے جی، آرمیگیڈون. جی بڑی لڑائی جو ہے نا وہ بڑی لڑائی ہوگی، بلکہ بڑی لڑائی کی حد تک تو مسلمان بھی اس میں ان کا بھی خیال ہے کہ یہ بڑی لڑائی ہونی ہے towards the end of time، جس کو موت. وہ ایک ملحمۃ الکبیرہ کہتے ہیں. جی. موت اور ریزریکشن یعنی دوبارہ اٹھنا کوٹرمنس ہے، یعنی جس لمحے انسان مرتا ہے اسی لمحے اٹھ کھڑا ہوتا ہے. درمیان میں کتنا وقت گزرا اسے احساس نہیں ہوتا. یعنی یہ تصورات ہیں مختلف لوگوں کے. اب یہ کوٹرمنس کیا مطلب کہ جیسے ہی مرا ویسے ہی اٹھ کھڑا ہوا، درمیان میں کتنا وقت تو گزرا، مگر اس کو نہیں پتا چلے گا کتنا گزرا، پتہ نہیں ہزاروں لاکھوں سال گزر گئے، مگر وہ سمجھے گا کہ ابھی سویا تھا کیونکہ. جی کچھ مانتے ہیں کہ روح آزاد نہیں ہو جاتی بلکہ فرشتے اسے اپنے ساتھ لے کر جاتے ہیں، مگر ایسے لوگوں کی تعداد کچھ زیادہ نہیں. اب ہم آ رہے ہیں کہ اس تصور کے اوپر جو ہمارے نزدیک قرآن مجید کے قریب ہے. یعنی جی قرآن مجید کا ہے کہ روح آزاد نہیں ہو جاتی، روح خود سے نہیں چلے جاتی. جی روح کو یعنی روح کو ہم تو اصل شخصیت کی بات کر رہے ہیں نا. ہم نے تو پہلے بیان کیا تھا کہ قرآن مجید اصل غیر مادی شخصیت کو روح کہتا ہی نہیں. جی روح کا لفظ ہے قرآن مجید میں، مگر وہ کس مفہوم میں استعمال ہوا ہے وہ ہم نے 5 اپنا یاد ہے نا اپنے حساب سے جی بیان کیے تھے. جی وہ مزید بھی ابھی ہم اس میں بھی انشاءاللہ بیان کریں گے. تو غیر مادی شخصیت جو ہے جی اس کو فرشتے جو ہے ریسیو کرتے ہیں باقاعدہ. جی ناظرین، ہم نے پچھلے ایپیسوڈ میں قرآن مجید کی روشنی میں بیان کیا تھا کہ جب فرشتے اصل غیر مادی شخصیت یعنی نفس کو ریسیو کرتے ہیں تو ان کا سلوک نفس کے ساتھ مختلف ہوتا ہے. اس سلسلے میں ہم نے قرآن مجید کی متعدد آیات بھی کوٹ کی تھی. ضمنی طور پر عرض ہے کہ ہمارے معاشرے میں غلط طور پر اصل انسانی شخصیت یعنی سول کے لیے روح کا لفظ استعمال ہونا شروع ہو گیا ہے، جبکہ قرآن مجید میں لفظ روح انسان کی اصل غیر مادی شخصیت سول کے لیے استعمال نہیں ہوا. قرآن ہماری اصل غیر مادی شخصیت کو نفس کہتا ہے. آپ سکرین پر دیکھ سکتے ہیں، ہم نے گزشتہ پروگرام میں بھی کانسیپٹ آف سیلف کے حوالے سے ایک تفصیلی نوٹ آپ کے سامنے پیش کیا تھا. ناظرین، قرآن مجید میں لفظ روح کے استعمالات اب ہم آپ کے سامنے پیش کرتے ہیں. لفظ روح وحی کے مفہوم میں سورہ شورى آیت 52 میں اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے، اور اسی طرح ہم نے آپ کے پاس وحی یعنی اپنا حکم بھیجا ہے. سورہ غافر آیت 15، وہ رفیع الدرجات ہے، وہ عرش کا مالک ہے، وہ اپنے بندوں میں سے جس پر چاہتا ہے وحی یعنی اپنا حکم بھیجتا ہے تاکہ وہ صاحب وحی لوگوں کو اجتماع کے دن یعنی قیامت کے دن سے ڈرائے. یعنی یہ وحی کے مفہوم میں ہے. روح کا جی لفظ ہے عربی میں اور وحی کے مفہوم میں. جی سورہ بنی اسرائیل آیت 85، اور وہ تم سے روح کے متعلق سوال کرتے ہیں، کہہ دو کہ روح میرے رب کے حکم میں سے ہے اور تمہیں تو بس تھوڑا ہی سا علم عطا ہوا ہے. ناظرین، جیسے میں نے آپ سے عرض کیا کہ ہم قرآن مجید میں لفظ روح کے مختلف استعمالات آپ کے سامنے پیش کر رہے ہیں. اب لفظ روح اللہ کی عام رحمت
राहत के मफहूम में कुरान मजीद में इस्तेमाल होता है। उसकी मिसालें सूरह यूसुफ आयत 87, बेटा यूं करो कि एक दफा फिर जाओ और यूसुफ और उसके भाई को तलाश करो और खुदा की रहमत से नाउमीद न हो कि खुदा की रहमत से बेईमान लोग नाउमीद हुआ करते हैं। सूरतुल वाक़िया आयात 88 ता 99, बस अगर वो हुआ मुकर्रबीन में से तो उसके लिए राहत और सुरूर और नेमतों की जन्नत है। लफ्ज रूह हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम के लिए सूरह बकरा आयत 87, और हमने मूसा यानी को खिताब दी। हजरत जिब्राइल के लिए भी अरबी में लफ्ज रूह आता है, रूहुल जी, कुद्स। और हमने मूसा को खिताब दी और इसके बाद पै दर पै रसूल भेजे और ईसा इब्न मरियम को खुली खुली निशानियां दी और रूहुल कुदस से उसकी तायीद की। तो क्या जब जब आएगा कोई रसूल तुम्हारे पास वो बातें लेकर जो तुम्हारी ख्वाहिशों के खिलाफ होंगी तो तुम तकब्बुर करोगे। सो तुमने एक गिरोह को झुटलाया और एक गिरोह को कत्ल करते रहे। सूरतुल शुअरा आयात 193 से 194, इसको रूहुल अमीन लेकर उतरा है तुम्हारे दिल पर इसलिए कि दूसरे पैगंबरों की तरह तुम भी खबरदार करने वाले बनो। लफ्ज रूह अल्लाह ताला के डिवाइन स्पार्क नूर यजदानी यानी जमीर के मफहूम में, जो कि हमारे सेल्फ कॉन्सेप्ट ऑफ सेल्फ में तीसरी चीज थी। जी। सूरतुल हिज्र आयत नंबर 29, तो जब मैं इसको मुकम्मल कर लूं और इसमें अपनी रूह में से फूंक लूं तो तुम इसके लिए सजदे में गिर पड़ना। सूरह सौद आयत नंबर 72, तो जब मैं इसको दुरुस्त कर लूं और इसमें अपनी रूह फूंक लूं तो इसके आगे सजदे में गिर जाइए। सूरह सजदा आयत 9, फिर इसके 9 पलक सवारे और इसमें अपनी रूह में से फूंक दिया और तुम्हारे लिए कान, आंखें और दिल बनाए, तुम बहुत ही कम शुक्रगुजार होते हो। नाजरीन, ये बिल्कुल ठीक। अच्छा, अब देखने वाली बात जो है ना वो ये है कि देखें, हमने लफ्ज रूह कुरान मजीद का लफ्ज है। कुरान मजीद में ये मुख्तलिफ मफहूम में इस्तेमाल हुआ है, मगर हमारा जो कहना ये था कि ये किसी जगह भी इंसान की असल गैर मादी शख्सियत के लिए लफ्ज रूह इस्तेमाल नहीं हुआ। असल हमारे गैर माशरे में मादी शख्स। जी जी बताइए। मैं सिर्फ ये सॉर्ट ऑफ सवाल करना चाह रहा हूँ कि हमारे माशरे में मतलब ये उर्दू जबान का अगर यूज में इस मानों में आ गया है तो वजह क्या सिर्फ ये है कि नफ्स का वर्ड नहीं था या रूह के लिए कोई वर्ड नहीं था, मतलब तो वो हमारे नफ्स के लिए इस्तेमाल होना शुरू हो गया, मतलब हमारे उसमें ये किस वजह से, या हालांकि जब क्रिश्चियनिटी में भी देख रहे हैं उसमें भी देख रहे हैं कि उनमें भी तीन तीन चीज हैं और हर एक का वर्ड है, तो फिर इसकी क्या वजह हो सकती है? ज़ाहिर है वजूहात तो होंगी, आहिस्ता आहिस्ता, यानी टाइम वक्त के साथ साथ यानी वो चीज़ें आती रहती हैं। मगर असल चीज़ ये है कि देखें, ये सब लोग मानते हैं कि हमारा एक गैर मादी वजूद है, नॉन हम्म। फिजिकल। उसके लिए लफ्ज उन्होंने रूह इस्तेमाल करना शुरू कर दिया। रूह एक्चुअली, ये जो सोल है, ये आ तो रहा था वो यूनानियों से ही, तो उन्होंने वहां से ले लिया। मगर उसको तीन हिस्सों में नहीं, तीसरा जो है, जो क्रिश्चियनिटी से हमने बयान किया था कि वो कहते हैं बॉडी, सोल एंड स्पिरिट, तो उन्होंने हम्म। सोल और स्पिरिट को यकजा कर लिया और उसको रूह कह दिया। उसके नतीजे में हुआ क्या, कंफ्यूजन पैदा हो गया। यानी जो राइट। कुरान मजीद ने उसको अलग अलग करके बयान किया है कि वो जमीर के मायने में स्पिरिट ऑफ गॉड। तो हाँ, मुझे अपने डॉक्टर साहब क्या कहते हैं आप इस हवाले से? बिल्कुल ठीक, ऐसे ही है ये। या क्लियर ये है ये। इसको इसकी करेक्शन की जरूरत है ना। जी। मगर जहां तक ये बात है कि एक नॉन फिजिकल चीज है, तो वो मानते हैं हाँ। सारे कि है। यानी वो हमने आज हम्म। ही नहीं शुरू किया इसको बयान करना, सब मानते हैं कि है। वो कहते हैं देखें, ये जिस्म जो है ये मर गया हम्म। और रूह उसकी आजाद हो गई, या उसको फरिश्ते ले गए। यानी ये डिफरेंट कॉन्सेप्ट है जो हमने पहले बयान किए हैं।
मगर उसको वो रूह कहते हैं। तो शहर शहर कॉन्सेप्ट खत्म हो गया। शहर जो चीजें हैं, तीन मुख्तलिफ एंटिटीज, वो गायब हो गई, वो दो ही रह गई। और ये बड़ी प्रिवेलेंट अंडरस्टैंडिंग है अब। मैंने भी खैर इसी ग्रुप में आके ये बात ही समझी, मगर वरना यही मैंने अंडरस्टैंडिंग भी। है, कोई एक्चुअली सिर्फ हम हैं। और फिर देख लें कि कंफ्यूजन क्या होगा कि जमीर का लफ्ज ही हम इस्तेमाल करेंगे, हम कहेंगे जमीर मुलामत भी करता है, फिर किसको करता है? हाँ, सही है। राइट। जो मुलामत कर रहा है वो टेस्ट में तो नहीं है। हाँ, तो लिहाजा ये कंफ्यूजन पैदा कर दिया जब उन्होंने पीछे से एक जो चीज सही चली आ रही थी, बॉडी सोल एंड स्पिरिट, सोल एंड स्पिरिट को यकजा करके उसके लिए रूह का लफ्ज इस्तेमाल करना शुरू कर दिया, ये कंफ्यूजन पैदा हो गया। तो कुरान मजीद तो हमारे पास है ना, अल्लाह ताला का महफूज कलाम, तो हमने तो देखना है कि वो क्या बयान करता है। आप देखें उसने अलहदा बयान कर दिया, और ये बकायदा जो 3 आयात सामने है हमारे, कि ये जो रूह अल्लाह ताला का डिवाइन स्पार्क या नूर यज़दानी, या इसको हम ज़मीर कहते हैं, इसके मायने में ये देखें बयान कर। हमारे कुछ स्कॉलर, अच्छे जो स्कॉलर्स, मतलब जो रिनाउंड जो स्कॉलर्स हैं, वो भी इस बारे में कोई ज्यादा वो नहीं कर रहे होते हैं, बल्कि कुछ जगहों पे उनको सुनो तो लगता है कि वो भी यही रूह को हम ही समझते हैं। और इस बारे में मुझे लगता है कि उनके पास भी बहुत ज्यादा क्लैरिटी नहीं होती है। क्या मैं वो सही हूँ? इसीलिए आप देखेंगे कि कुछ बात सवालात उनके सामने आएंगे ना, तो वो फंस जाते हैं, उसका जवाब नहीं दे पाते, क्योंकि डॉट्स ही कनेक्ट नहीं हम्म। होते। हालांकि आप देख लेंगे ये जो, यानी जो आपने बयान किया है, तो वो अपने तहरीरों में बाकायदा बयान करेंगे, जमीर जमीर के हवाले से पैराग्राफ लिख देंगे कि ये मलामत करता है, और उसकी बात अगर नहीं सुनता है तो फिर आहिस्ता आहिस्ता बात पहुंचनी बंद हो जाती, सब कुछ बयान करेंगे। मगर है क्या भाई, वो तो फिर टेस्ट में नहीं है ना, जो बयान कर रहा है, जो तंबीह कर रहा बिल्कुल। है, जो मलामत और कर रहा है, रिव्यू कर रहा है, वो टेस्ट में कैसे है? बिल्कुल। और दूसरा, जो हजरत आदम अलैहिस्सलाम को जो सजदा किया गया, अब वो क्योंकि ये चीज है ही नहीं, तो वो बस यही कि क्योंकि इंसान बढ़तर मखलूक है, फरिश्तों से भी बढ़तर है, तो इसलिए उसके सामने जो है वो सजदा नहीं, कराया गया। एक तरफ वो कहते हैं कि इसलिए सजदा किया कि बरतर है, और दूसरी तरफ कहते हैं नहीं, फरिश्ते बरतर है। हम्म। क्या है दूसरी तरफ? दूसरी तरफ वो कहते हैं कि फरिश्ते बरतर हैं इंसान से। हाँ, और हम्म। सब भी सजदा भी कर रहे हैं। हाँ, तो बिल्कुल कंफ्यूजन है, मतलब उसका मतलब वो वो सजदा जो है वो एक्चुअली जब जो नूर यज़दानी जब शामिल हो गया तो तब करवाया गया, और उसको करवाया गया तब तब प्रॉब्ली। कराया, यानी वो बिल्कुल। अल्लाह ताला की समझे जात को ही सजदा कर रहे हैं। हम्म। बिल्कुल ठीक। डिवाइन स्पार्क का क्या मतलब है? डिवाइन स्पार्क, नूर यज़दानी, हम्म। यज़दान हम्म। खुदा को कहते हैं। हम्म। जी। डिवाइन स्पार्क, वो डिवाइन स्पार्क जो है वो अटैच किया अल्लाह ताला ने जिस्म के साथ, बॉडी के साथ। हम्म। जब बॉडी को पूरी तरह मुकम्मल कर दिया, फैशन कर दिया, उसके नॉक वॉक सब दुरुस्त कर दिया, तो फिर अटैच किया है। वो एक हम्म। एडिशनल चीज है, जो मेरे फहम के मुताबिक, जो जिन्नात भी आजमाइश में है ना, वो भी स्पिरिचुअल बीइंग है, वो भी गैर मादी शख्सियत है। हम्म। मगर मेरे फहम के मुताबिक उनके साथ, उनकी खालिब के साथ अल्लाह का डिवाइन स्पार्क नहीं है। हम्म। आजमाइश तो में तो वो है। कौन है हम्म। आजमाइश में? वो जो असल गैर मादी शख्सियत है, वो जानती है गलत क्या है, सही क्या है, वो अपने हदूद जानती है, सब कुछ जानती है। मगर उसमें ये एडिशनल चीज नहीं थी जो उसको तंबीह करे, उसको मलामत करे, उसको रेप्रिमांड करे, वो नहीं थी, रिब्यूक करे, वो नहीं थी, वो इसमें है। तो लिहाजा इसके लिए जाहिर है कि टेस्ट जो है वो डिफिकल्ट होगा, फिर हम्म। डिफिकल्ट अंजाम के एतबार से। यहाँ तो इजी है ना, वो तंबीह कर रहा है। सब ठीक। कहते हैं, हमारी सब जबानों में देख लें कि ये चीज भी है, चाहे जमीर का, जमीर उसको कह लें, कॉन्शियंस कह लें, बार बार कहते हैं कि जनाब जमीर आपका मलामत नहीं करता आप, हाँ, बिल्कुल। तो क्या हर चीज जबान में। है? हाँ, तो वो आगे एक बढ़ाएं कि उतरा अतराहे मज़ा भी है ना, वो किसी ने कहा था कि आजकल के दौर में ज़मीर मलामत नहीं करता, सिर्फ गुनाह का मजा किरकिरा करता है। सारा मजा किरकिरा कर देता है। मगर इसका मतलब तो ये है ना
اس سے نتیجہ تو ایک ہی نکلتا ہے کہ بھائی کوئی تیسری ہاں چیز ہے کانسیپٹ آف سیلف کے چیز حوالے ہے. سے. ہاں ہاں ہاں. بالکل اور وہ میں مزہ نہیں کوئی ہوں. طے کر رہا ہے. ہاں وہ میں نہیں ہوں. وہ تو اپنا کام کر رہا ہے. وہ تو اصل ہاں کام کر رہا ہے. وہ تنبیہ بھی کر رہا ہے, ملامت بھی کر رہا ہے, ریبیوک بھی کر رہا ہے. وہ تو ٹیسٹ میں نہیں ہو سکتا. تو یہ کام کر رہا ہے. بالکل. ناظرین, قرآن مجید کے حوالے سے موت کے فوراً بعد کی صورتحال پر تفصیلی گفتگو ہو گئی. اب ہم آپ کو برزخی زندگی کے حوالے سے معلومات فراہم کرتے ہیں. اچھا, اس میں سوری میں تھوڑا سا اور ایڈ کرنا چاہوں گا اس موقع پہ کہ یہاں پہ جتنی بھی ہمیں آیات کوٹ کی وہ زیادہ تر وہ تھیں جب فرشتے تھوڑے گنہ گار لوگوں کو جب اریسٹ کرتے ہیں, ان کے ساتھ یہ معاملہ ہوتا ہے. پرابلی وہ آیات جو کہ نیکوکاروں کے لیے ہوتی ہیں, جس میں خاص طور پہ انہیں کہہ دیا جاتا ہے کہ اے مطمئن روح, تو آپ جو ہے نا آپ ڈونٹ وری, آپ فکر نہ کریں, اور آپ جو ہے نا وہ یور پاس. یہ بھی میرے خیال میں تصویر جو دوسرا اینگل ہے وہ بھی ہمیں مینشن اگر کر دیں تو زیادہ تو بہتر ہے. ہم نے بتایا تھا نا کہ ہم نے تو صرف ایک ہی, مگر ہم ٹھیک کہتے ہیں, آپ ہم 2-3 اور بھی لے آئیں گے. جی جی پلیز. ویسے وہ ہم نے پچھلے پروگرام میں کی تھی. ابھی تو ہم وہ روح کے لحاظ سے ہاں وہ کر پچھلے رہے تھے. پروگرام میں ہم نے دی تھی, یہاں تو نہیں دی, مگر ہم نیکسٹ ان کا ڈاکٹر صاحب کا کہنا یہ ہے کہ اس کو بھی مینشن کرنا چاہیے. وہ ایک ہی دی تھی مگر بہت جی بہت صحیح اور بھی ہیں. جی بالکل. جی جی آپ کا برزخ یعنی اب برزخی زندگی کے حوالے سے ہم گفتگو کر رہے ہیں. جی جی. برزخ انسانی جسم کیریئر کی موت یعنی بایولوجیکل ڈیتھ کے ساتھ ہی فرشتے اس اصل شخصیت یعنی نفس یعنی اسپرچول بینگ کو اپنی کسٹڈی میں لے لیتے ہیں. جس شخص نے آخرت کی آنے والی زندگی کو حقیقت سمجھتے ہوئے دنیاوی زندگی گزاری ہو اسے فرشتے خوش آمدید کہتے ہیں, اور جس نے دنیا ہی کو اصل سمجھ کر اور آخرت کو فراموش کر کے زندگی گزاری انہیں فرشتے گرفتار کر لیتے ہیں. جو بین بین رہے انہیں فرشتے نہ خوش آمدید کہتے ہیں اور نہ ہی گرفتار کرتے ہیں, بلکہ سادہ طور پر اپنے ساتھ لے جاتے ہیں. اس مشاہدے کے بعد نفس یعنی اسپرچول بینگ کو کسی جگہ لے جایا جاتا ہے, پھر ان پر نیند طاری کر دی جاتی ہے. اسے قرآن اصل شخصیت یعنی اسپرچول بینگ کی دوسری موت سے تعبیر کرتا ہے. یعنی دیکھیں کہ یہ جو فرشتے ہیں وہ لے کے جا رہے ہیں, تینوں قسم کے لوگوں کو لے کے جا رہے ہیں. آزاد نہیں ہو گیا وہ کہ جہاں مرضی چلے جائیں. گرفتار ہونے والوں کو دنیا میں حقیقت فراموشی کی وجہ سے احساس پچھتاوا اور آئندہ کے عذاب کا عکس نیند کی حالت میں شدید ترین بے چینی سے دوچار رکھتا ہے. اس کے برعکس جنہیں خوش آمدید کہا گیا انہیں دنیا میں صحیح رویہ اپنانے پر بے انتہا فرحت اور آنے والی زندگی میں جنت کی نعمتیں اور اپنے رب سے ملاقات کی مہک محسوس ہوتی رہتی ہے. بین بین والوں کو کبھی ایک طرح کے خواب آتے ہیں اور کبھی دوسری طرح کے. یہ کیفیات قیامت یعنی دوبارہ جسمانی طور پر اٹھنے تک برقرار رہیں گی. یہ برزخی زندگی ہے. قیامت تک انسان اسی حالت میں رہتا ہے اور اس کا دنیا کے ساتھ کوئی تعلق نہیں رہتا. یعنی یہ کیفیات ہیں. جی نیند کے عالم میں کیفیات ہیں اور یہی عذاب قبر ہے. ورچوئل ریالٹی. جی جو لوگ تو ادروائز کہتے ہیں اگر فزیکل قبر کی بات کریں گے تو بھائی تو بے شمار لوگوں کی تو قبریں ہوتی نہیں ہیں. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ عذاب قبر سے بچ گئے. تو ڈوب کے مر گیا, کسی کو جلا دیا جاتا ہے, اس کی تو قبر ہی نہیں ہوتی کوئی. بالکل ٹھیک. یہ جو اصل اچھی بات. شخصیت ہے نا وہ اس کے اوپر کیفیات ہیں یہ, اور یہ نیند کا عالم ہے جس میں یہ کیفیات ہیں, اور اس کو خواب آ رہے ہیں. کسی کو اچھے خواب آ رہے ہیں اور کسی تو کو نائٹ میئرز آ رہے ہیں. اس کا سر کوئی کنیکشن رہتا ہے ہماری یہ جو زمین کی قبر کے ساتھ مٹی والی اس شخصیت کا کوئی تھوڑا بہت کہ نہیں؟ وہاں کیا ہے پھر؟ کوئی کنیکشن نہیں رہتا اس کا, زمین کے ساتھ ہی کوئی کنیکشن نہیں رہتا. پھر ہم اس جب کو پتہ ہی نہیں فاتحہ وغیرہ ہوتا پڑھنے جب وہ جاتے ہیں سوتا قبر ہے, میں. جب وہ سوتا ہے اور جب اٹھتا نہیں, وہ قبر ہی کی ہے نا. وہ نیند کے عالم میں کیفیات ہے. کس کے اوپر طاری ہو رہی ہے؟ ہم نے تو پہلے کہا کہ آزمائش ڈاکٹر صاحب کس کی ہو رہی ہے آزمائش؟ جی بالکل ٹھیک, نفس کی.
नफ्स की, तो नफ्स तो है ना मौजूद, जी। उसके तो फिर ऊपर ही कब्र तारी में, हो रही है कैफियत। फिर कब्र भी जाना क्यों थोड़ा मसनून बाज दफा समझा जाता वो है, कब्र फातिहा देखे ना पढ़ने जी, के लिए। हमारे जो कल्चर है ना, जो ज्यादातर कल्चर है उनमें हम कब्र ही को जानते हैं अल्टीमेट। यानी जी। क्रिश्चियनिटी है, इब्राहिमिक रिलीजन की बात कर रहे हैं, या जूडाइज्म है, या हम्म। इस्लाम है, इसमें सब में दफन करते हैं, हम्म। अपने मुर्दे को दफन करते हैं। तो हम इस्तारन उसको ही समझते हैं। हालांकि वो असल हम्म। शख्सियत जो है वो तो वहां नहीं रहती। असल शख्सियत हम्म। तो पहले ही ले गए फरिश्ते। हम्म। और इसीलिए कयामत में देखें, मतलब जो मैं समझता हूँ वो यही कि जो अगर प्लेजर मिलना है या टॉर्मेंट होना है, तो उसके लिए बॉडी की रिक्वायरमेंट है, तो वो बॉडी फिर हमें मिलेगी उस वक्त। तो कब्र वो में, क़यामत में मिलेगी ना, उसको कहते हैं राइट, तो रिजरेक्शन। बिल्कुल, तो वो इसीलिए जो दर्द है या जो भी प्लेजर मिल रहे हैं वो भी बॉडी से ही मिल रहे हैं, तो फिर वो कयामत में मिलेगी। तो इस वक्त जो तो पहले बॉडी भी भी ये नहीं देखें, ये होती। कैफियत जो होती है, ये कैफियत यानी नाइट मेयर्स अगर किसको आ रहे हो, अभी भी आप देख लें कि लोगों को हम्म। बाज़ औक़ात ऐसे होते हैं जिनको नाइट मेयर कोई आए, तो बॉडी तो उसकी वैसी होती है साकित पड़ी हुई, किसको आ रहा है नाइट मेयर? हम्म। हम्म। हाँ। यहाँ भी एक्सपीरियंस करते हैं हम। तो ये भाई, कैफियत एक है। बात तो कुरान कहता है कि जो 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 हमारी नींद को वो मौत से ताबीर करता है, तो वो भी वो, है, एक आई आयत मीन, है ना कुरान मजीद में। तो आई मीन उससे एक बात का शायद पता चलता है कि मौत के वक्त हमारा बॉडी से निकलना वो शायद इतना तकलीफ दे नहीं है, या पता भी नहीं होगा। मतलब हाँ, अगर सोते में भी निकल जाती है हमारी वो नफ्स, या तो इसका मतलब शायद यही है कि क्या कहते हैं, अगर कि मौत का जो मरहला है वो इतना सख्त नहीं है, सिवाय इसके कि मे बी जो फरिश्ते अगर किसी को मार मार के निकाल रहे हैं या जो वो उस वक्त दे रहे हैं, तो वो वही है इसका मतलब। इज दैट करेक्ट अंडरस्टैंडिंग? असल असल चीज ये है कि वो फरिश्तों को खुद अपनी आंखों से देख लेता है, हम्म। अपनी हम्म। आंखों से। ये बॉडी की आंखों नहीं, बॉडी की आंखें तो बंद हो गई, हम्म। अपनी आंखों से देख लेता है। जब वो अपनी आंखों से देख लेगा तो उसको पता चल गया कि वो हो, मैं तो समझता रहा था कि कुछ भी नहीं है, मर के बस खत्म। ये अच्छा, तो नजर आ यहाँ गए पे फरिश्ते। थोड़ा सा ये भी एक पॉपुलर कॉन्सेप्ट पाया जाता है कि ये ट्रांजिशन पीरियड में भी बाज दफा देख लेते हैं कुछ लोग फरिश्तों को। अभी ट्रांजिशन मुकम्मल नहीं हुआ होता, वो कुछ ऐसी बातें कर जाते हैं, ऐसे की चीजें कर जाते हैं, जैसे एज इफ दे आर सीइंग, बहुत क्लियर कट तो नहीं बताते, लेकिन ऐसा लगता है बाजार। क्या ऐसा मुमकिन हो सकता है कि यहाँ ये पे ट्रांजिशन तो हमने पूरी लिखा है ना अपने, कि जी। वो ट्रांजिशन का पीरियड है, वो यहाँ से लेके जाते हैं ना, उसे किसे लेके जाते हैं, देखें फोकस रखें नहीं नहीं, कि असल सॉरी, मसला मैं कह रहा किसका हूँ, है। मैं बायोलॉजिकल डेथ के ट्रांजिशन में बात कर रहा हूँ। वो तो खैर वो कहते हैं कि जी ये हुआ, और पहले वो यानी डेथ हाँ। के मूवमेंट को बयान करते हैं कि वापस हाँ आ जी, गए हाँ जी। जी। डेथ के बाद वो सारी स्टोरी है, कुछ भी नहीं है वो। नहीं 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 नहीं, वो मैं उसी नियर डेथ एक्सपीरियंस की बात नहीं कर रहा। मैं बात कर रहा हूँ कि एक मरने वाला बंदा मर गया, लेकिन मरने से जस्ट कोई फ्यू सेकंड बिफोर वो ऐसा बाज दफा बिहेव, जैसे मेरे बहुत क्लियर कट हमने खुद ये देखा। मेरे अंकल थे, एक बहुत तजुर्बेकार नेक आदमी थे, तो वो उनको हार्ट अटैक जब हुआ तो सारे भाग के गए, तो चलो जी, चलो चलो हॉस्पिटल लेके चले गए। वो तो उन्होंने एकदम खुद ही रोक दिया। उन्होंने कहा जी कि नहीं, हॉस्पिटल जाने की जरूरत नहीं है, वो आगे ने। हाँ, किधर आ गए ने, उधर मुमकिन देखना है, शरण, या वो आ इसकी गए। इसकी इसकी हम नफी नहीं कर सकते कि जब जी उसको जी। नजर आ जाते हैं ना एक दफा, देर इज हाँ जी, नो हाँ जी। कमिंग बैक, एब्सोल्युटली। हाँ, कमिंग बैक नहीं हुई फिर। हाँ जी, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। तो ये बिल्कुल ठीक। अच्छा, मगर एक और बात, जो खुरम वो साहब ने ये कहा, कि सॉरी, खुरम, अभी जैसे जो जो खुरम प्लीज गो साहब ने अहेड। पॉइंट उठाया मौत के वक्त तकलीफ का, तो मेरे ख्याल में मैंने सुना था कि जब नबी वसल्लम की लास्ट मोमेंट्स थे, तो वो तकलीफ में थे, तो हजरत आयशा रजी अल्लाह तआला अन्हों ने ये फरमाया कि आज के बाद मैं कभी ये नहीं समझूंगी, ये कहूंगी कि नेक लोगों को मौत की तकलीफ नहीं हो सकती। ज़ाहिर सी बात है, ये तो एक मंतकी था ही। लेकिन इसको मंतकी, अगर आप इसको देखें तो मौत एक बायोलॉजिकल हादसा भी तो है ना, तो बॉडी है जी, जो है बिल्कुल। वो, हमारे हाँ, बहुत सामने बड़ा होता हादसा है। है, कोई कोई आदमी, किसी को कैंसर है, वो जाहिर है उसको तकलीफ तो हाँ हो रही है। हाँ, बिल्कुल, जिस तो उसको वक्त तो तकलीफ। जिस तकलीफ वक्त ये वो कैंसर बॉडी, कैंसर के लिए ऐसे सेडेटिव्स नहीं थे, जी, तो उसको तकलीफ होती थी कि नहीं होती थी? तो बहुत तकलीफ होती है। और मैं बताऊं, मैं सीरियसली, मैंने लोगों को 3 3 दिन, मैं तो डॉक्टर हूँ,
3 दिन जान कनी की हालत में देखा है, यानी हम हैरान रह जाते हैं कि यार बीपी नील चल रहा है, पल्स नील चल रही है, कुछ भी नहीं आ रहा, बंदा जिंदा है, मुंह अड्डा हुआ है, बिल्कुल ठीक। आंखें पथराई हुई हैं, ठीक है जी। तो बल्कि एक तो सर पेशेंट की हद हो गई कि मैं रोज उनको कहूँ कि बस हूँ शाम तक कर, बस हूँ शाम तक कर यही बात है, ऐसी सिचुएशन आ जाती है। वो अस्पताल में उन लोगों ने इलाज मुआवजे के लिए तो रखा ही होता है, मफाद के लिए भी रखा होता है, जाहिर सी बात है वो घर नहीं देख सकते लोग। तो वो जनाब वो क्या करना चाहिए ना, जान ही ना निकले। तो चौथे दिन ना आखिर वो ले ही गए बेचारे, वो ले गए तो पता चला जी कि जर्मनी से पता नहीं उनके किसने उन साहब के भाई नहीं आना था, ये किसने आना था, वो आए ने तो उन्होंने आके हाथ रखा है, तो नाल ही उन्होंने अखा बंद कर दी हैं। अब देखना इससे फिर ये बातें हो जाती हैं जी कि वो उन्होंने इंतजार कर रहे हैं सब। तो इस तरह की चीज भी जो है ना चीजें वो भी खुद तो पाई इंतजार जाती नहीं करता ना, देखें उसको वो मामला बहुत सारे हमें मालूम नहीं है। जैसे हैं जी। हमने कहा कि मुमकिन है उसको नजर भी आ जाते हो, उसके जी। बाद वापस आना नहीं है। नहीं, वापस आने की बात नहीं हो रही। मैं असल में चीज ये है कि मैं देखें वो सिर्फ ये कह उम्र रहा का। था कि हम्म। जी। मैं सिर्फ ये कह रहा था कि तो कुरान जो है वो इसको बताता है कि जैसे मौत की हाल, जो नींद की हालत है वो तकरीबन उसी तरह है जो मौत की। तो मैं उसको मैप इस तरह कर रहा हूँ कि मैं ये नहीं कह रहा कि उससे पहले उसको कितनी तकलीफें बॉडी में हो रही हैं, जो भी हो रही हैं, मगर जब वो सेपरेशन हो रही है, जिस वो फरिश्ते उनको ले रहे, हो सकता है वो हाँ। मौत का वक्त आ ही गया खत्म। वो जो है, वो जो पोर्शन है जिसमें वो सेपरेशन हो रही है, क्योंकि इस वक्त भी हम नींद में होते हैं, जब अचानक जब नींद का गलबा आ जाता है तो यू जस्ट डोंट नो एनीथिंग। और अपेरेंटली कुरान के मुताबिक शायद हमारी नहीं रूह देखिए सर, वो आप हमारा इसको नफ्स नहीं कंफ्यूज जानता। कर रहे हैं, वो तो मौत के वो बाद का वाली सफर है। बात कर रहा हूँ। नहीं, वो हाँ, मौत के बाद का सफर है, जो नींद की आप बात कर रहे हैं ना, वो मौत के बाद का सफर है। वरना मैंने तो कहीं सुना था, पता नहीं हदीस मुबारक का या बात या वैसे कही गई है कि बाज दफा मौत तो ऐसे होता है जैसे मलमल का कपड़ा जो है ना, वो कांटों पे रख के खींचा जाए ना, तो ऐसा वो भी। देखें तकलीफ जिस्मानी मसला, किसी का एक्सीडेंट हो गया, हाँ जी। एक्सीडेंट में तो लोग मर तकलीफ जाते हैं, तो तो क्या उनको तकलीफ नहीं हो रही होती सामने? हाँ जी, बिल्कुल। बिल्कुल हो रही है। हम्म। तो वो मैं तो है। सेपरेशन है बल्कि ना मैं तो मौत की कहता हूँ, बात कर रहा वो हूँ। बल्कि वो जो आई। बात कर रहे हैं ना खुरम खान साहब, वो सेपरेशन की बात कर रहे हैं। वो एक्चुअली जो उसको, जो असल शख्सियत है, मसला तो उसका है ना, बॉडी का तो मसला नहीं है, बॉडी को तकलीफ हो रही है वट एवर, जी। वो तो जानवरों को भी राइट, होती है। जो असल शख्सियत है उसका मसला शुरू होता है जब उसको फरिश्ते नजर आते हम्म। बिल्कुल ठीक। राइट, राइट। जी, आगे बढ़ाते हैं जी अच्छा, प्रोग्राम को। जी। जी। एक चीज और, आई थिंक अभी हमने एक बात की कि वो आ, कि फरिश्ते जो है क्या कहते हैं, अगर जो आई थिंक हाशमी साहब ने शायद मेंशन किया था कि वो बात बीच में रह गई शायद, कि वो कि अगर तो उसका क्या कहते हैं आखिरत की जिंदगी में ईमान ही नहीं है सब कुछ, और तो जब वो देखता है तो फिर वो उसको पता चलता है कि ये तो बिल्कुल ही उल्टा हो गया। मगर हाशमी साहब, क्या ये बात भी नहीं है कि हम मतलब मुसलमान होते हुए भी, यानी कयामत का को जानते हुए भी, आखिरत को भी ईमान रखते हुए भी, हमारे बहुत सारे मुसलमान ऐसी ऐसी हरकतें कर रहे हैं, ऐसे ऐसे काम कर रहे हैं, तो क्या ये उन्हीं उनके साथ भी ऐसी चीजें नहीं होंगी? क्या ये सिर्फ उन्हीं के लिहाज से, उनके लिहाज उनके साथ है जो आखिरत पे नहीं, ईमान ही वो नहीं? कहते हैं कि देखें, असल मसला ये नहीं कि वो कहते क्या है, असल मसला ये है कि वो मानते क्या है। और जो हम्म। आपने बताया है कि उनके अमाल गवाही दे रहे हैं कि वो मानते नहीं कहते। हम्म। बिल्कुल ठीक। मगर वो जब वो तो वो भी मानना कहीं शुरू दे करेंगे, विल जब आल्सो, वो पॉइंट मानना इज शुरू दे विल आल्सो बी करेंगे टेकन तो बाय आपका ये सरप्राइज ऑब्जेक्शन प्रोबेबली। दूर हो जाएगा। जी। वो भी दे विल आल्सो बी टेकन बाय सरप्राइज, जो अमली तौर पे नहीं मान रहे थे मेरे ख्याल में। वही मैं कह रहा हूं ना कि वो तो वो कह जब रहे नहीं होंगे मान रहे थे। भाई, वो जी। हम्म। उनकी तमाम नमाजें रोजे मतलब वो रख रहे हैं कि हाँ जा वो। असल में प्रॉब्लम शायद ये आती है कि बहुत सारे अमाल को ये समझते हैं कि इनका मजहब इससे शायद कोई ताल्लुक नहीं है, मे बी, या और वो मजहब इसीलिए अलग चीज हमने है, यानी ये कहा बिजनेस था, में कल भी कर डॉक्टर साहब से बात हो रही थी कि इबादत पूरी जिंदगी है। हम्म। जो इसको खास कर लेते हैं मुरासमे अबूदियत के साथ, वो समझते हैं कि हमारे जो मामलात हैं दीगर हम्म। लोगों के साथ, उसका कोई वेट नहीं है। वो असल वो चीज है। भाई झूठ किससे हम्म। बोलेंगे, बदयानती किससे करेंगे, बेईमानी किससे करेंगे, बदअहदी किससे करेंगे, जुल्म किसके ऊपर करेंगे? वो दूसरे लोग हैं। असल में हम्म। वो चीज है, और इसके लिए उसे किसी किताब की जरूरत नहीं है, किसी नबी की जरूरत नहीं है, ये उसके अंदर मौजूद है।
اور اسی کی تذکیر آ کے نبی کرتے ہیں، اسی کی تذکیر قرآن مجید کرتا ہے۔ جس دن آدمی نے اس کو یعنی کہنے سے ماننے کا سفر طے کر لیا، ماننا شروع کر دیا، اس کی زندگی میں ایک واضح تبدیلی آئے گی جو نظر آئے گی سب کو۔ ایگزیکٹلی۔ اگر تو وہ کوئی نظر نہیں آ possibility رہی ہوگا کہ تو اس فرشتے کا ان کو مطلب یہ کہتے ہے کہ وہ صرف رسم ہے۔ اگر وہ نظر نہیں آ رہی تو صرف وہ رسم ہے بس، اور کچھ بھی نہیں ہے۔ وہ بالکل اپنے آپ کو دھوکہ دے رہا ہے۔ جی، ٹھیک ہو ہاں گیا، چلے البتہ جی یہ آگے۔ ہے کہ اس کی آزمائش سخت ہے، کیونکہ اس کے پاس انفارمیشن تھی۔ یہ پیورسٹ فارم میں انفارمیشن مسلمانوں کے پاس موجود ہے، وہیں سے تو ہم یہ چیزیں بیان کر رہے ہیں ساری کی ساری۔ کوئی بالکل ٹھیک۔ دوسرا آدمی تھوڑے کنفیوژن میں مبتلا بھی رہ سکتا ہے، جس کے پاس قرآن ہے، اللہ تعالیٰ کا محفوظ کلام ہے، وہ کیسے کنفیوژن میں مبتلا رہ گئے؟ تو لہٰذا ایک تو چیز ہے نا علمی، اس کو چھوڑ دیں کہ فرشتے نظر آئے یا نہیں آئے، تو اس کے اعمال اگر ٹھیک نہیں ہے، ڈیڈز اس کو کہتے ہیں، ڈیڈز، ناٹ ایکشنز بٹ ڈیڈز، اگر اس کی ٹھیک نہیں ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ یہ کہہ رہا ہے مگر وہ ایمان نہیں رہا۔ اچھا سوری، اس میں اب ایک آیت مبارکہ مجھے وہ بھی یاد آ رہی ہے جس میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ وہ یہ بھی کہیں گے کہ ہمیں ایک دفعہ موقع اور دے دیں، ہم واپس جاتا ہوں اسی دنیا میں، یا اللہ اب میں نا صحیح کام کروں گا ایک جی بندے کے پتروں بالکل۔ کی طرح۔ اچھا اور اب اگلی پوائنٹ جو ہے نا اس پہ میں نہیں، اللہ نے اکثر غور تبصرہ کرتا ہوں۔ کیا کیا اس کو، ہاں تبصرہ کیا کیا اس کو؟ یہ ایسے ہی کہہ رہا ہے۔ یہ بکواس کر رہا یہ ہے اس کی اس نے۔ نہیں، اس کی کہنے کی بات ہے یہ۔ اس کا مطلب وہ کیا ایک ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ اس نے اب حقیقت دیکھ لی ہے، اور اب یہ بیان کر رہا ہے کہ مجھے واپس جانے کا موقع دے دے۔ اگر میں اس کو موقع دے بھی دوں تو میں تب بھی بھلا دوں گا، اس کو ہاں تب بھی بھلا دوں گا، ہاں پردہ ڈال دوں آزمائش پردہ کا۔ ڈال، یہ واہ واہ حقیقت واہ تو واہ، بھلا یہ دوں گا نا، یہ اس پہ یہ پردہ ڈال دوں گا، اور واپس ہاں اگر جی، بھیج بھی دو تو دنیا میں وہی کرے گا جو پہلے کرتا رہا۔ ہاں یہی میں نے استنباط کیا تھا اس۔ ایکسیلنٹ، بڑی زبردست ڈسکشن ہوئی جی، مزہ آ گیا۔ وہ دیکھیں کیسے جب غور و فکر کریں ایک دوسرے سے انٹر لنکڈ ہوتی چلی جاتی ہیں چیزیں، ساری بڑھیا کنیکٹ ہوگی ملی تو ہوئی۔ سارے ڈاٹس اگر کنیکٹ نہیں ہوں گے، اگر ڈاٹس کنیکٹ نہیں ہو رہے تو بھائی وہ پھر جو اتنا بڑی ہستی ہے، عظیم الشان ہستی، اس کی اسکیم کیا ہوئی جس میں ڈاٹس ہی نہیں کنیکٹ ہو رہے؟ جی، اور اس کا کی کتاب بھی کیا ہوئی جو اس سب چیزیں کلیئر نہیں کر پا رہی؟ جیسے یعنی وہ ایک جگہ جو خاکہ ہے وہ تو مکمل کر دے گی نا۔ یعنی بہت ساری چیزیں تو ایسی ہیں جو ہم نے کہا، اور پہلے ہم نے اس کے اوپر اپنا پروگرام بھی کیے تھے کہ ہم اس کی حقیقت کو نہیں جان سکتے، بالکل ہمیں تو صرف بتا دیا جاتا ہے متشابہات کی جو بات میں کر رہا ہوں، تو ہم ریلیٹ کر لیتے ہیں اس دنیا کی چیزوں کے ساتھ، مگر اس کی حقیقت نہیں جانتے ہم۔ آگے مگر بڑھاتے ہیں جی پروگرام کو۔ جہاں تک بڑھائیں جی، جی ناظرین، جہاں تک نبیوں، شہداء اور صدیقین کا تعلق ہے، ان کے لیے کوئی برزخ نہیں۔ جیسے ہی ان کے مادی جسم یعنی کیریئر کی آنکھ بند ہوتی ہے، ویسے ہی السابقون کی جنت میں نئے اجسام کے ساتھ کھل جاتی ہے۔ وہاں وہ بہترین رزق پاتے ہیں اور بہترین انسانوں کی صحبت میں جسمانی طور پر اللہ کی نعمتوں میں رہتے ہیں۔ انہیں فرشتے ان کے ساتھی اہل ایمان کے بارے میں بشارتیں دیتے ہیں کہ وہ بھی عنقریب ان سے آ ملیں۔ ان کا اس دنیا کے ساتھ بلا واسطہ کوئی رابطہ نہیں رہتا، البتہ حساب کتاب والے دن انہیں السابقون کی اس جنت سے اپنی قوم اور اپنے لوگوں کے خلاف بطور گواہ لایا جائے گا۔ یعنی یہ ہم بیان کر رہے ہیں نا کہ سب کے لیے برزخ ہے، ہم ایکسیپشن بیان کر رہے ہیں کہ نہیں، کچھ لوگوں کے لیے نہیں ہے، یہ بیان کیا۔ اب قرآن مجید کی آیات کا ذکر کرتے اب ہیں ہم جی۔ آپ کے سامنے قرآن مجید میں برزخ کا جو ذکر ہے اس کے حوالے سے آیات کا ترجمہ پیش کرتے ہیں۔ سورہ مومنون آیات 99 تا 100 میں ارشاد ہے، یہاں تک کہ جب ان میں سے کسی کی موت آئے گی تو کہے گا، اے میرے پروردگار مجھے پھر بھیج دے تاکہ جسے میں چھوڑ آیا ہوں اس میں نیک کام کر لوں۔ ہرگز نہیں، یہ صرف بات ہی ہے جسے یہ کہہ رہا ہے، اور آگے ان کے ایک پردہ ہوگا اس دن تک کے لیے جس دن وہ اٹھائے جائیں گے۔ اب وہ پردے کو برزخ کہتے ہیں جی، نبیوں، شہداء اور صدیقین کے حوالے سے آیات۔ اب وہ ایکسیپشن والی آیات آ رہی ہیں جی، جن اور کے لیے جو برزخ نہیں ہے۔
सूरह बकरा आयत 156, और जो अल्लाह की राह में कत्ल होते हैं उनको मुर्दा न कहो बल्कि वो तो जिंदा है लेकिन तुम इसका शऊर नहीं रखते। सूरह आले इमरान आयत 169 to 170, और जो लोग अल्लाह की राह में कत्ल हुए हैं उनको मुर्दा ख्याल न करो बल्कि वो अपने रब के पास जिंदा है, उन्हें रिस्क मिल रहा है, फरहा और शादा है इस पर जो अल्लाह ने अपने फजल में से उनको दे रखा है, और उन लोगों के बारे में बशारत हासिल कर रहे हैं जो उनके अखलाक में से अब तक उनसे नहीं मिले हैं कि उन पर भी न कोई खौफ होगा और न वो गमगीन होंगे। यानी उनके साथियों के हवाले से है कि उनके बारे में वो खुशखबरी उनको दी जा रही है, जो फरिश्ते दे रहे हैं कि वो भी आपसे आप मिलेंगे। यानी यहाँ उनकी आंख बंद हुई और दूसरे जिस्मों के साथ जिस्मानी जिंदगी है वो, मगर इस दुनिया में नहीं है। जैसे जो डॉक्टर साहब पहले बात कर रहे थे ना, कुछ जी लोगों ने हवाला दिया कि वो वली हैं तो इसी दुनिया में वो शुरू हो जाते हैं काम करना। नहीं, हम कह रहे हैं कि वो जो जिनके लिए बरज़ख नहीं भी है, यहाँ हम्म उनकी आंख बंद हुई और कहाँ खुलती है? अस्साबिकून की सब की जन्नत। जन्नत। आप उनकी जन्नत में, जिसको आमतौर पे जन्नतुल फिरदौस भी कह देते हैं, वहां खुल हम्म जाती है जिस्मों के साथ। हम्म और जिस्मानी तौर के ऊपर नेमतें पा रहे हैं, जिस्मानी तौर पे रह रहे हैं, जिस्मानी तौर पे उनकी मुलाकातें, हम्म यानी जो बेहतरीन कंपनी है वहां रह रहे हैं, जो जहाँ हम्म जो पहले नबीन सिद्दीकीन शोहदा पहले वाले भी। हम्म, बिल्कुल सूरह ठीक। यासीन आयत 26 से 27, उस शख्स से कह दिया गया जन्नत में दाखिल हो जाओ, उसने कहा काश मेरी कौम को मालूम होता कि मेरे रब ने मेरी मगफरत फरमा दी और मुझे इज्जत पाने वालों में दाखिल फरमाया। ये भी शहीद था ना, इसको भी वो जो उनकी कौम है, यानी हम्म, उन्होंने मार दिया। तो ये वो ठीक। बयान उसका डायलॉग है बंदे। हाँ, और दूसरा, ये जो आयतें में हमने पढ़ी, ये बहुत वाज़ेह है, बता रही हैं कि जन्नत में ये लोग गए हैं। एंड तब भी कुछ स्कॉलर्स हमारे इस बात को वो नहीं करते कि जन्नत ऑलरेडी एग्जिस्ट करती है, और वो नहीं, बल्कि जन्नत कहते के हैं कि दो ये हिस्से जो करें ना आप। एक जन्नत है, जन्नत साबकून की जन्नत है, और साबिर, एक जन्नत जी जी जी, इसाबल यमीन की जन्नत है। इसाबल यमीन की जन्नत अभी नहीं, जो तैयार की जा रही है, हो रही है तैयार। साबिर की मगर एग्जिस्ट करती है, राइट? वो जी एग्जिस्ट करती है, उसमें इसी यानी कैटेगरी के लोग हैं इस वक्त। हाँ, मगर आई थिंक तब भी मेरा ख्याल है कि मेरी अंडरस्टैंडिंग सही है, कुछ स्कॉलर्स ये कहते हैं कि जो मुझे नहीं समझ में आता क्यों कि वो अभी जो है वो ये सारा जो मलबा पड़ा है इससे बनेगी, अभी कुछ नहीं एग्जिस्ट करता। सो वो फिर इनको कैसे एक्सप्लेन करते हैं? हाँ, वो कुछ लोग कहते हैं, ज्यादातर लोग नहीं कहते ये वैसे। ये और बाज स्कॉलर का तो ये ख्याल है, जैसे आपने तो यहाँ पे ये हमने जो डिस्कस किया इसमें ये है कि वो उस जन्नत में जिस्मानी तौर पर वहां पे चले जाते हैं। तो बाज स्कॉलर्स का ख्याल है कि वहाँ उनकी जिंदगी रूहानी जिंदगी होती है, यानी वो जिस्मानी जिंदगी अच्छा, उस तरह से नहीं मान सकते। नहीं जी नहीं, वहां रूहानी जिंदगी नहीं होती। वहां नहीं, वो कहते यानी हैं वो हुए रूहानी बरज़ख। जिंदगी, वो बरज़खी के आलम में कहते जी हैं। जी जी जी, वो बरज़ख में ही उनकी रूहानी जिंदगी मानते हैं, यानी जन्नत में उनका दुखूल नहीं मानते। तो वो बल्कि जो ये एक बड़ी यहाँ बहस है ना पे हजूर के हवाले से भी। आपने आपने सुनी होगी कि हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवाले से हम मुसलमानों में बड़ी एक लंबी चौड़ी बहस हाँ है कि हजूर जिंदा है हाँ, राइट। या नहीं, या उनकी रूहानी जिंदगी है या जिस्मानी जिंदगी है। भाई, उनकी जिस्मानी जिंदगी है मगर यहाँ नहीं, इस दुनिया में नहीं। वो मैंने उस दुनिया खबर, में जन्नतुल फिरदौस में है। वो हम्म, आगे वो अहदीस भी हम कोट कर देंगे जिससे ये चीज ज्यादा वाज़ेह हो जाएगी। जी जी आगे चले। जी। सूरत निसा आयत 69, और जो अल्लाह और उसके रसूल की इताअत करेंगे वही हैं जो अंबिया, सिद्दीकीन और शुहदा व सालिहीन के उस गिरोह के साथ होंगे जिन पर अल्लाह ने अपना फजल इंशाअल्लाह। फरमाया, और क्या ही अच्छे हैं ये रफीक। इसके हवाले से अब मैं आपके सामने दो अहादीस मुबारका पेश करूंगा। ये पहली हदीस है, मैं इसे पढ़ रहा हूँ। इन्हीं आयशा रजी अल्लाह अन्हा से रिवायत है कि मैंने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना, फरमाते थे
نہیں کوئی نبی کے بیمار ہو مگر اختیار دیا جاتا ہے دنیا اور آخرت میں، اور حضرت صلی اللہ علیہ وسلم اس بیماری میں کہ فوت کیے گئے تھے پکڑا حضرت کو آواز کی سختی نے۔ میں نے سنا حضرت صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے تھے کہ شامل کر مجھ کو ان لوگوں کے ساتھ جن پر انعام کیا تو نے انبیاء میں سے اور صدیقوں میں سے اور شہداء اور صالحین میں سے۔ میں نے جانا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اختیار دیے گئے ہیں۔ یعنی یہ بیان کر رہی ہیں کہ کسی نبی کی موت جو آتی ہے نا جی، اس سے پہلے اللہ تعالیٰ ان کو جنت بھی دکھا دیتے ہیں، ان کا ٹھکانہ جو بننے والا ہے، وہ جو کمپنی ان کی ہوگی ساری وہاں، وہ بھی ساری دکھا دیتے ہیں، پھر ان کو اختیار دیتے ہیں کہ آپ کا مشن تو ہو گیا کمپلیٹ، اگر آپ اپنی یہ دنیاوی جو عزیز رشتہ دار ان کے ساتھ کچھ عرصہ رہنا چاہتے ہیں تو رہ لیں مزید، یا آنا چاہتے ہیں تو یہاں آ جائیں، یہ آپ کی جگہ ہے، یہ آپ کی کمپنی ہے۔ اس کے حوالے سے وہ کہہ رہی ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کہا کہ مجھے شامل کر ان لوگوں کے ساتھ جن پہ، یعنی وہ انہوں نے کہا کہ نہیں، آئی چوز دیٹ ناٹ دس۔ ٹھیک۔ اس حوالے سے دوسری حدیث ہے، حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تندرستی کی حالت میں فرماتے تھے کہ کسی نبی کو نہیں فوت کیا جاتا مگر اس کو اس کی جنت میں جگہ دکھائی جاتی ہے، پھر اس کو اختیار دیا جاتا ہے۔ عائشہ رضی اللہ عنہ نے کہا جب حضرت صلی اللہ علیہ وسلم پر موت نازل ہوئی اس حالت میں کہ آپ کا سر مبارک میری ران پر تھا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر بے ہوشی طاری ہوئی، پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہوش میں آئے تو اپنی نگاہ کو آسمان کی طرف اٹھایا، پھر فرمایا الہی پسند کیا میں نے رفیق اعلیٰ کو۔ میں نے رفیق اعلیٰ وہ بہترین کمپنی، اب دیکھیں اسی کا ذکر کر رہے ہیں۔ میں نے کہا آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس عالم کو پسند کرتے ہیں اور ہم کو پسند نہیں کرتے۔ عائشہ رضی اللہ عنہ نے کہا میں نے پہچانا یہ قول اشارہ ہے اس حدیث کی طرف جو اپنی صحت میں فرمائی تھی اپنے کلام کرنے میں کہ کبھی کسی پیغمبر کی روح قبض نہیں کی جاتی یہاں تک کہ دکھائی جاتی ہے اس کی جگہ بہشت سے، پھر وہ اختیار دیا جاتا ہے۔ عائشہ رضی اللہ عنہ نے کہا آخری قول آپ کا یہ تھا یا الہی میں پسند کرتا ہوں رفیق اعلیٰ کو۔ یعنی لاسٹ سینٹنس حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا یہی تھا جی کہ اللہم رفیق الاعلیٰ، اللہم رفیق الاعلیٰ، یہ دیکھیں لاسٹ میں یہ لکھا ہوا عربی میں رائٹ سائڈ کے اوپر، جی جی اللہم رفیق الاعلیٰ، یعنی اب حضور واپس صلی اللہ علیہ وسلم کا آخری جملہ آخری سینٹنس یہ تھا اللہم رفیق الاعلیٰ، کہ میں اس بہترین کمپنی کو پسند کرتا ہوں۔ یعنی انہوں نے جب اختیار کو دیا گیا تو انہوں نے وہ چوز کیا اور اس مزید رہنا یہاں پسند نہیں کیا۔ اس حوالے سے مزید آیت ہے سورۃ الواقعہ آیات 13 تا 14، ان میں بڑی تعداد اگلوں کی ہوگی اور تھوڑے پچھلوں میں سے ہوں گے۔ اب یہ ان کی بارے میں قرآن مجید بیان کر رہا ہے کہ جو ایکسیپشن ہم نے بیان کی ہے نا، ان کے بارے میں جو سابقون ہیں، جو جن کی آنکھیاں بند ہوتی ہے وہاں کھل جاتی ہے فوراً ہی دوسرے جسموں کے ساتھ، ان کے بارے میں اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ ان میں بڑی تعداد اگلوں کی ہوگی اور تھوڑی پچھلوں میں سے ہوگی۔ یعنی وہ جو پہلے والے تھے جو نبیوں کے ساتھ ہوتے ہیں زیادہ تر، ان میں تعداد زیادہ ہوتی ہے۔ جی تو وہ لوگ زیادہ خوش نصیب ہوئے اور ہم لوگ کیا ہو؟ کچھ نصیب نہیں، ان کی آزمائش بھی بڑی کڑی ہوتی ہے۔ ہاں یہ بات صحیح ہے۔ نبیین اور شہداء کے بطور گواہ لائے جانے کے حوالے سے آیت، یعنی ناظرین ہم نے یہ پیچھے کہا تھا بیان نا کہ کیا وہ اس جنت میں ہیں اور وہاں سے لائے جائیں گے قیامت والے دن بطور گواہ اپنے گروپ یا امتوں کے اگینسٹ حق میں نہیں۔ جی سورہ زمر آیت 69، اور زمین اپنے رب کے نور سے چمک اٹھے گی اور کتاب رکھ دی جائے گی اور نبی اور گواہ لائے جائیں گے اور لائے ان میں جان جی اور ان میں وجیء انصاف سے بالنبیین والشہداء، لائے جائیں گے جی اور نبی اور باقاعدہ ادھر سے۔ گواہ لائے جائیں گے اور ان میں انصاف سے فیصلہ کیا جائے گا اور ان پر ظلم نہ کیا جائے گا۔ یہ زمین جو ہے یہی زمین ہے جہاں وہ لائے جائیں گے، کیونکہ یہی حساب کتاب ہو رہا ہے، یہی عدالت لگی ہوئی ہے۔ چلیں جی، اچھا، یعنی جنت سے لائے جائیں گے، ٹھیک۔ یعنی گواہ کے طور پہ اس لیے لائے جائیں گے کہ تاکہ ان کا مطلب اگر انہوں
نے غلط کیا ہے تو وہی وہ اس کی نشاندہی کریں گے. وہ یہ نہیں کہہ رہے ہوں گے کہ اللہ ان کو بغض پرسیکیوشن کے گواہ ہے نا، نہیں مل رہا. استغاثے کے گواہ بھی تو ہوتے ہیں نا، ہاں جو کہ ثابت کرتے ہیں کہ انہوں نے جرم کیا ہے. اب نبی لائے جائیں گے، وہ اپنی امتوں کے خلاف لائے جائیں گے کہ بھی میں تو ان کو یہ پیغام دے کر آیا تھا، میں نے یہ بتایا تھا، یہ بتایا تھا. اب انہوں نے جو کہانیاں بنائی ہیں بتائیں، میں نے کہاں کہی؟ میں نے تو نہیں کہی، میں نے تو یہ کہا تھا، میں نے تو یہ کہا تھا، میں نے تو یہ کہا تھا. اسی طرح جو گواہ اپنا شہداء ہیں وہ اپنے اپنے سرکل میں بھی کہیں گے جی میں نے یہ ان کو بات بتائی تھی. وہ ان کے اگینسٹ آئیں گے، ان کے حق میں نہیں آئیں گے، ان کی سفارش کرنے نہیں آئیں گے، ان کے اگینسٹ آئیں گے. جی جی سر. نبیین، صدیقین اور شہداء کے حوالے سے تو بیان ہو گیا کہ وہ اس وقت بھی جنت الفردوس یعنی السابقون کی جنت میں جسمانی طور پر اللہ تعالیٰ کی نعمتوں سے لطف اندوز ہو رہے ہیں. باقی عام لوگ برزخی زندگی کی نیند کے بعد قیامت کے دن جسمانی طور پر اسی زمین پر اٹھائے جائیں گے جہاں ہم اب بس رہے ہیں. اسی زمین پر عدالت لگے گی اور حساب کتاب ہوگا. اس کے بعد جنتوں اور جہنموں میں انسانوں اور جنوں کے لیے مادی جزا اور سزا کا مرحلہ ہوگا. اسے قرآن نزل سے تعبیر کرتا ہے. نزل کے مرحلے میں دوسرے جسم کے ساتھ مادی جزا اور مادی سزا اس لیے ہے کہ ہم اس وقت اسے اپنے ساتھ ریلیٹ کر سکیں. سوال یہ پیدا ہوتا ہے نا ڈاکٹر صاحب، یہ کیوں کہا گیا جی مادی سزا اور مادی جزا؟ اس لیے کہ ہم اپنے ساتھ اس وقت اسے ریلیٹ کر سکیں. بالکل یعنی ایسا. ہم ہیں تو اسپریچول بینگ، مگر ہم کس چیز کو ریلیٹ کرتے ہیں اپنے ساتھ؟ کیونکہ اس وقت ہم مادی سزا کو جانتے ہیں اور مادی جزا کو جانتے ہیں. اس لیے اللہ تعالیٰ وہ نزل میں مادی سزا اور جسموں کے ساتھ جسمانی طور کے اوپر مادی طور کے اوپر نعمت کا ذکر کرتا ہے، یا مادی طور پہ سزا کا ذکر. جی، مادی نعمتیں ہمیں موٹیویٹ کریں اور مادی سزا ہمیں ڈرائے. اسے ہم ایک سادہ مثال سے سمجھ سکتے ہیں. جیسے ایک بچے کے سامنے اگر ایک بال رکھی جائے اور ساتھ ہی 1 بلین روپیز کا چیک اس کے سامنے رکھا جائے تو وہ کس چیز کو لینا پسند کرے گا؟ ہم جانتے ہیں کہ اس وقت اس کے لیے جو چیز زیادہ قابل قبول ہوگی یا اس سے ریلیٹ کر رہی ہوگی وہ بال ہوگی، کیونکہ وہ نہیں جانتا کہ اس 1 بلین روپیز کے چیک کی کیا اہمیت ہے. اس اسی سے طرح ریلیٹ سے نہیں کرتا نا وہ. آپ جتنے مرضی لیکچر اس کو دے دیں، آپ سمجھا دیں اس کو کہ یار یہ $1 بلین کا چیک ہے، یہ لے لو، اس سے تو بڑی فیکٹریاں بن جائیں گی بالوں کی فلاں، وہ کبھی بھی نہیں ہے. وہ لے گا اسی کو، کیونکہ وہ اس کے ساتھ اس وقت اس ٹائم پہ ریلیٹ کر رہی ہے چیز، بال. اور یہی بچہ آپ اپنے سامنے دیکھتے ہیں کہ یہی جب 15-20 سال کے بعد جب اس کے سامنے اگر یہ چوائس آپ رکھیں، بال رکھیں اور ایک ہاتھ میں $1 بلین کا چیک رکھے، کیا لے گا وہ بال؟ $1 اس وقت تو پھر بال نہیں لے گا، اس وقت تو $1 بلین کا چیک ہی لے گا. وہ پھر اس کو اہمیت کا پتہ چل گیا نا. اسی طرح یہ ہم کہہ رہے ہیں کہ چونکہ ہمیں وہ اہمیت کا پتہ نہیں ہے اس وقت، جو روحانی طور کے اوپر ہمیں نعمتیں مل سکتی ہیں، یا روحانی طور کے اوپر جو ہم نہیں جانتے، ہم جسمانی نعمتوں کو جانتے ہیں، اس لیے اللہ تعالیٰ اس مادی چیزوں کا ذکر کرتا ہے. جی ناظرین، یوم القیامہ سے مراد ایک طویل مدت یا ایک طویل دور ہے، جیسے کہ 7 آسمان و زمین کی تکمیل کے لیے 6 ایام سے مراد 6 دن نہیں بلکہ 6 ادوار ہیں. ہم انشاءاللہ اگلے پروگرام میں یوم القیامہ پر گفتگو کریں گے. یعنی وہ ہم نے وہ کہا نا کہ بھی یہ جو دوسرے ہیں جو قیامت والے دن اٹھائے جائیں گے، جن کے سامنے وہ یہ بطور گواہ لائے جا رہے ہیں نبیین و شہداء، وہ جو اٹھائے جا رہے ہیں، ریزریکشن ہو رہی ہے. اب وہ یوم القیامہ ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ ایک خاص دن نہیں ہے، بلکہ کیا ہے جی ساکھ صاحب؟ پیریڈ ہے، ایک پورا دور ہے. ہاں، جیسے کہ زمین و آسمان کے جو بنانے کے اندر ایک پورا پیریڈ صرف ہوتا ہے 6 دن، جس طرح قرآن بیان کرتے ہیں، تو وہ 6 دن نہیں تھے بلکہ وہ 6 ادوار تھے. یعنی 6 یہ 24 گھنٹے والے دن نہیں ہے، 6 ادوار ہیں. جی اسی طرح وہ بھی ایک دور ہے پورا کا پورا، اور اس میں بہت سے مراحل ہیں. جی معزز ناظرین، یہ ہمارا TGSG یعنی دا گرینڈ اسکیم آف گاڈ کے پلیٹ فارم سے ایپیسوڈ نمبر 25 تھا. اس میں ہم نے قرآن مجید کی روشنی میں برزخی زندگی کے حوالے سے گفتگو کی. اگلے ایپیسوڈ میں ہم یوم القیامہ پر ڈسکشن کریں گے.
امید ہے آپ کو ہمارا یہ پروگرام پسند آیا ہوگا. اپنی آراء سے ضرور آگاہ فرمائیے گا تاکہ ہم آئندہ پروگرامز کو بہتر کر سکیں. بہت شکریہ.